बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको। और आज की जो है वो इस वीडियो में कुछ अहम ख़बरें जो हैं वो आपके साथ शेयर करनी हैं। इन अहम ख़बरों का ताल्लुक़ जो है वो पंजाब की सियासी सूरत हाल के हवाले से भी है और कुछ का ताल्लुक़ जो है वो इमरान ख़ान पर हुए हमले के हवाले से है। क्या सूरत हाल है जनाब? सबसे बड़ी और अहम ख़बर तो ये है कि वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने जो है वो इमरान ख़ान से बदतमीज़ी की है, उनकी लड़ाई हुई है इमरान ख़ान के साथ। ये क्या स्टोरी है, इससे भी हमने आपको आगाह करना है। इसके अलावा एक और स्टोरी है कि इमरान ख़ान पर हमला करने वाले मुलज़िम नवीद ने अहम सबूत जो हैं वो पुलिस को दे दिए हैं। वो क्या सबूत हैं और उनकी क्या तफसीलात हैं वो भी आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे कबल जो है जनाब वो कुछ अहम ख़बरें आपके साथ शेयर करनी है कि जब से पीडीएम हुकूमत आई है उसके बाद से उन्होंने क्या कारनामे सर अंजाम देने शुरू किए हैं। तो आइए अपनी आज की वीडियो जो है वो शुरू करते हैं। जनाब सबसे पहली खबर यह है कि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार के असासाजात की ज़ब्तगी का हुक्म वापस ले लिया। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मोहम्मद बशीर ने हुक्म वापस लेने का तहरीरी फ़ैसला जारी कर दिया। अदालत ने वज़ीर ख़जाना के असासों की ज़ब्तगी ख़त्म और बैंक अकाउंट्स भी बहाल कर दिए। एहतसाब अदालत का कहना है कि इसहाक़ डार सरेंडर कर चुके और ट्रायल दायरा इख्तियार ख़त्म होने पर ख़त्म हो चुका है। अदालत ने कहा कि प्रोसिक्यूटर ने भी कहा कि अदालत कानून के मुताबिक मुनासिब ऑर्डर जारी कर दे। इसहाक़ डार के असासों की ज़ब्तगी का ऑर्डर वापस लिया जाता है। पीडीएम की हुकूमत जब से आई है उन्होंने अपने केसेस जो हैं वो माफ़ करवाने शुरू कर दिए हैं और इसका सिलसिला जो है वो पहले दिन से शुरू हो चुका है। और इसकी इन लोगों की हुकूमत में आने की सबसे बड़ी वजह भी यही थी कि इनके ख़िलाफ़ जो करप्शन के केसेस बनाए गए हैं किसी तरीके से उनको ख़त्म कर दिया जाए, इनको बरी कर दिया जाए। लेकिन ये जो अपने आप को आज़ाद कह रहे हैं या अपने आप को केसेस से आज़ाद करवा रहे हैं वो सिर्फ़ एक वक्ती तौर पर इनके लिए रिलीफ़ है। इसके बाद जब इनकी हुकूमत बदलेगी तो उसके बाद फिर इनका एहतसाब जो है वो शुरू हो जाएगा, क्योंकि एहतसाब तो होना चाहिए। एक मुल्क के लाखों करोड़ों बल्कि अरबों रुपए जो हैं वो खा लिए गए, ज़ब्त कर लिए गए और उसके बाद जो है वो अदालतों में अपने केसेस जो हैं वो बंद करवा दिए गए। तो उसके बाद एहतसाब जो है वो ज़रूरी है। अब अगर हमारी जो अगली ख़बर है वो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है और उसको पहले ख़बर की तफसीलात जो हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं और उसके बाद फिर आपको मज़ीद बताएंगे। हुआ कुछ यूँ है जनाब के लाहौर की एहतसाब अदालत ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साहबजादे सुलेमान शहबाज की मनी लॉन्ड्रिंग केस में अबूरी ज़मानत में 23 जनवरी तक तोसी कर दी। एहतसाब अदालत में सुलेमान शहबाज के ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से ज़ायद असासाजात केस की समाअत हुई। मनी लॉन्ड्रिंग केस में सुलेमान शहबाज ने एहतसाब अदालत में पेश होकर हाज़िरी मुकम्मल कराई और एहतसाब अदालत से वापस रवाना हो गए। अदालत ने नैब को आइंदा समाअत तक तफ्तीश मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। अदालत ने नैब के तफ्तीशी अफसर से सवाल किया कि तफ्तीश कहाँ तक पहुँची है। तफ्तीशी अफसर ने जवाब दिया कि सुलेमान शहबाज को सवालनामा दे दिया है, उन्होंने सवालात का जवाब जमा कराना है। सुलेमान शहबाज के वकील ने नैब के सवालनामे का जवाब जमा कराने के लिए मोहलत मांग ली। यानी वही नैब जो उनके ख़िलाफ़ केसेस बना रहा था, सबूत ढूंढ रहा था, अब उसी नैब ने जो है वो उनके ख़िलाफ़ केसेस बंद करने की अपीलें शुरू कर दी हैं। यानी ये वो डर है, वो खौफ है नैब के ऊपर जो इनके हुक्मरानी के दौर में जो है वो हमेशा से रहा है। आपको शहबाज शरीफ का मशहूर ज़माना जो है वो सैफुर रहमान के साथ स्कैंडल भी याद होगा कि किस तरह इन्होंने सैफुर रहमान के साथ मिल के जो है वो जरदारी और बेनज़ीर के ख़िलाफ़ केसेस बनवाए, उनको कॉल्स कर कर के कहते रहे और इसी तरह जो है वो अपने मुख्तलिफ़ मुखालिफिन के ख़िलाफ़ जो है वो केसेस बनाए। लेकिन इस मरतबा सूरत हाल जो है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ़ है। इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ इनको कोई करप्शन का केस नहीं मिल रहा और तो ये लोग जो है वो नैब को तो किसी न किसी तरीके से इन लोगों ने इस्तेमाल करना है, तो वो अपने ही हक़ में जो है वो नैब को इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी कि इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ कोई चीज़ मिल नहीं रही और अपने केसेस जो हैं वो ख़त्म करवाने पे ये लोग जो हैं वो रज़ामंद हो चुके हैं या तुले हुए हैं, जिसको आप दूसरे अल्फाज में कहते हैं। लेकिन इस चीज़ का कोई भी फ़ायदा इनको नहीं होगा, क्योंकि बहुत जल्द जो हैं वो ये लोग फिर एहतसाब के कटहरे में आने वाले हैं और जैसे ही फिर ये एहतसाब के कटहरे में आएंगे तो उसके बाद फिर इन लोगों से हिसाब लिया जाएगा कि इन लोगों ने इस मुल्क का जो अरबों रुपया खाया है या अरबों रुपया जो इन लोगों ने बाहर के ममालिक में ट्रांसफ़र किया है वो किस तरह किया है, वो क्यों किया है और उसके पीछे मकासद जो थे वो क्या थे। तो ये ख़बरें हैं पीडीएम के हवाले से। पीडीएम जो है वो उसको मुल्क की कोई फ़िक्र नहीं, एक तरफ मुल्क की इकॉनमी जो है वो डिफ़ॉल्ट होने के करीब है
ملک جو ہے اس کے اثاثہ جات جو ہیں وہ بک رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ انہوں نے دوسرا کام انہوں نے یہ کیا ہے کہ اپنے کیسز جو ہیں وہ انہوں نے وہ معاف کروانے جو ہیں وہ شروع کر دیے ہیں۔ جی تو ناظرین، ایک اور اہم خبر جو ہے وہ جناب پرویز الہی کے حوالے سے ہے، اور وہ بری خبر ہے پرویز الہی کے لیے۔ اور پرویز الہی کے حوالے سے آج ہمارے پاس 2-3 اہم خبریں ہیں۔ ہم آپ کو یہ خبر بتاتے ہیں کہ پرویز الہی کو بطور وزیر اعلیٰ ڈی نوٹیفائی کرنے کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کا 5 رکنی لارجر بینچ جسٹس عابد عزیز کی سربراہی میں 11 جنوری کو سماعت کرے گا۔ لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے کاز لسٹ جاری کر دی ہے۔ بینچ کے دیگر ارکان میں جسٹس عاصم حفیظ، جسٹس چودھری محمد اقبال، جسٹس مزمل اختر شبیر اور جسٹس طارق سلیم شیخ شامل ہیں۔ عدالت نے گورنر پنجاب کو بذریعہ پرنسپل سیکرٹری نوٹس جاری کر رکھے ہیں۔ یہ کیس وہی ہے کہ گورنر پنجاب نے جب پرویز الہی کو جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا تو پرویز الہی نے اعتماد کا ووٹ نہیں لیا، اور اعتماد کا ووٹ نہ لینے کے بعد جو ہے وہ گورنر نے انہیں ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ ڈی نوٹیفائی کرنے کے بعد پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کیس کو لے کے ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ چلی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ نے پھر وہاں پہ ایک ایفیڈیوٹ لیا، بیان حلفی لیا کہ آپ جو ہے وہ اسمبلیاں نہیں توڑیں گے، اس بنیاد پر ہم آپ کو جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بحال کر دیتے ہیں۔ وہاں پہ دونوں پارٹیز کی طرف سے ایک ایک جمع کروایا گیا بیان حلفی کہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اسمبلیاں نہیں توڑیں گے، اور گورنر جو ہے وہ اپنا ڈی نوٹیفائی کرنے کا جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو واپس لیں گے۔ تو اس بنیاد پر جو ہے وہ سیٹلمنٹ ہوئی۔ کیس کی سماعت جو ہے وہ 11 جنوری تک ملتوی کی گئی تھی۔ تو 11 جنوری کو اب اس کیس کی دوبارہ سماعت ہے، اور اس کیس کے جو بینچ کے ارکان ہیں ان کے نام بتا دیے گئے ہیں۔ اب 11 جنوری تک جو ہے وہ پرویز الہی نے اگر اعتماد کا ووٹ نہ لیا تو ممکن ہے کہ عدالت خود پرویز الہی کو کہہ دے گی کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، اور اگر عدالت نہیں کہتی تو پی ٹی آئی جو ہے وہ خود ان کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہے گی، اور اس کے بعد پھر اسمبلیاں جو ہیں وہ توڑ دی جائیں گی۔ تو پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ ان کے بھی پر نکل آئے ہیں اس حوالے سے۔ اگلی خبر جو ہے وہ ہماری انہی کے حوالے سے ہے، تو آتے ہیں اس پہ۔ ہوا کچھ یوں ہے جناب کہ جاوید چودھری صاحب نے اپنے ایک ولاگ میں جو ہے وہ کہا ہے، ان کا ولاگ جو ہے وہ کل نشر ہوا تھا، اس پہ انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ پرویز الہی کی 3 دن پہلے عمران خان سے ایک ملاقات ہوئی۔ پرویز الہی نے عمران خان کو شٹ اپ کال دے دی۔ پرویز الہی نے عمران خان سے کہا، تو جاوید چودھری صاحب نے بتایا ہے کہ پرویز الہی نے عمران خان کو کہا، میں نے آپ کو منع کیا تھا کہ جنرل باجوہ کے خلاف جو ہے وہ آپ نے بات نہیں کرنی، اور آپ نے جنرل باجوہ کے خلاف بات کی، اسی لیے میرے اور آپ کے راستے جو ہیں وہ اب جدا ہو چکے ہیں، یعنی میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں۔ اس کے حوالے سے آپ اس کی کڑی جو ہے وہ اس بات سے جوڑ سکتے ہیں کہ کل عمران خان صاحب کا ایک بیان آیا تھا، انہوں نے اپنی پارٹی کی سینئر لیڈرشپ کے ساتھ ایک میٹنگ کی تھی، اس میں ان کا ایک بیان آیا تھا، اور اس بیان میں انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ اگر پرویز الہی اسمبلی توڑنے میں تاخیر کریں گے تو پی ٹی آئی کے ارکان جو ہیں وہ اسمبلی سے استعفیٰ دے دیں گے، یعنی پی ٹی آئی ارکان جو ہیں وہ اس اسمبلی کا حصہ نہیں بنیں گے۔ اور یہ بات آپ کو یاد ہونی چاہیے کہ اگر پی ٹی آئی کے ارکان نے اسمبلی سے استعفیٰ دے دیا تو پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے۔ تو پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ عمران خان سے بدتمیزی کر کے یا اکڑ کے اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں۔ جی تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو چینل پسند آئے تو کائنڈلی دوستوں کے ساتھ شیئر، لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔